बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया था, सेनेट का भी इजलास बुलाया गया था, वफाकी काबीना का भी इजलास बुलाया गया था। तीनों इजलास बिल्कुल अभी इस वक्त बेनतीजा खत्म हो चुके हैं और कल तक मुलतवी कर दिए गए हैं। सेनेट का इजलास कल सुबह 11:30 बजे बुलाया गया है और उसके साथ साथ पार्लियामेंट का भी इजलास कल सुबह 11 बजे के बाद बुलाया गया और वफाकी काबीना का जो इजलास है वो कल सुबह 9:30 बजे तक बुलाया गया है। अभी तक की जो इतलात सामने आ रही हैं उसके मुताबिक एक नया मुजवजा जो है, जो मुतफिका आईनी मुसवदे में कहा गया है कि ये एक मुतफिका है, उसकी जो तफसीलात हैं वो जरा सामने आ गई हैं। आप देखना ये है कि क्या इस मुसवदे में मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इसको एग्री करते हैं या नहीं करते, वो अभी देखना बाकी है। थोड़ी सी तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ। पार्लियामेंट की खसूसी कमेटी के मुतफिका मुसवदे में सुप्रीम कोर्ट समेत आला अदालतों में जजेस की तैनाती से मुतल्लिक आर्टिकल 175A में तब्दीली की तजवीज़ दी गई। यानी आप जो भी मुसवदा उठाकर देख लें, आपको उसमें सुप्रीम कोर्ट से ही छेड़छाड़ मिलेगा, उसके अलावा किसी चीज़ में भी आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आएंगी। उस मुसवदे के मुताबिक सुप्रीम जुडिशल कमीशन में चीफ जस्टिस के अलावा सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर जजेस समेत 4 अरकान पार्लियामेंट भी होंगे। यानी सुप्रीम कोर्ट को आप एक पॉलिटिकल पार्टी टाइप बनाने जा रहे हैं, जिनमें से एक सेनेटर और एक रुकन कौमी असम्बली का नाम वजीर आज़म, जबकि एक सेनेटर और एक रुकन कौमी असम्बली का नाम कौमी असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तलाफ यानी जो अपोजिशन लीडर होते हैं वो करेंगे। इस मुसवदे में भी ये तजवीज़ दी गई है कि जजेस की तकर्री से मुतल्लिक पार्लियामेंट की पार्लिमानी कमेटी के 12 अरकान होंगे, जिनमें से 8 का ताल्लुक कौमी असम्बली जबकि 4 का ताल्लुक सेनेट से होगा। इस मुजवजा मुसवदे में यह भी तहरीर किया गया कि सुप्रीम कोर्ट में सीनियर जज को बतौर चीफ जस्टिस तैनात करने की बजाय 3 नाम इस पार्लिमानी कमेटी को भेजे जाएंगे। यानी इस सुप्रीम कोर्ट को भी आप वो वाला सिस्टम करने जा रहे हैं जो सिस्टम मेरे ख्याल में जब एक आर्मी चीफ की सिलेक्शन की जाती है तो वहां पर भी 3 नाम भेजे जाते हैं और उन 3 नामों में से कोई एक सिलेक्ट होता है, और वो कौन होता है, कैसे होता है, ये आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। और 12 रुकनी कमेटी इन नामों में से एक को बतौर चीफ जस्टिस तैनात करने की सिफारिश करेगी, जिसके बाद वजीर आज़म इस ज़मन में सदर को नोटिफिकेशन जारी करने की सिफारिश कर देंगे। इस मुसवदे में यह भी कहा गया कि चीफ जस्टिस के ओहदे की मुद्दत 3 साल के लिए होगी और अगर कोई चीफ जस्टिस इस अरसे के लिए अपनी रिटायरमेंट की उम्र यानी 65 साल तक नहीं पहुंचता तो फिर भी उसे बतौर चीफ जस्टिस 3 साल की मुद्दत पूरी होने के बाद ही रिटायर समझा जाएगा। इस मुसवदे में यह भी कहा गया कि अगर हाई कोर्ट के किसी जज की कारकर्दगी बेहतर नहीं तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उस जज को अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए वक्त देगी और अगर मुकर्ररा मुद्दत से मज़कूरा जज अपनी कारकर्दगी को बेहतर नहीं बनाता तो फिर ये मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही देखेगी। पार्लिमान की खसूसी कमेटी की जानिब से इत्तफाक किया गया। मुजवजा मुसवदे में यह भी कहा गया कि जुडिशल काउंसिल जो है जजेस की कारकर्दगी को जांचने के लिए अलग से भी कवायद व ज़वाबित तश्कील दे सकती है। इस मसवदे में सुप्रीम कोर्ट के अज़ खुद नोटिस लेने के इख्तियार से, या थोड़ा सा इस पे एक बात कर लेते हैं, ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, एक तो इसको बनाने जा रहे हैं 4 रुकनी, पहले ये 3 रुकनी था। अब 4 रुकनी अगर थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं, अगर काजी साहब चले जाते हैं फॉर एग्जाम्पल, पीछे रह जाते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याया अफरीदी साहब रह जाते हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला रह जाते हैं और भी काफ़ी सारे जजेस हैं जो रहते हैं। अब देखना ये कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कौन से 4 सीनियर 3 जजेस आते हैं और उन 4 में से देखना ये भी है कि कौन से जजेस हैं जिनका कबीला कहाँ से है या जिनका ताल्लुक किस एरिया से है या वो किस साइड से या किस तरह की वो बातचीत करते हैं। इस मुसवदे में सुप्रीम कोर्ट के अज़ खुद नोटिस लेने के अख्तियार से मुतल्लिक मौजूद कानून 184 की सब क्लास 3 में तरमीम तजवीज़ की और कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट किसी भी मामले में ना कोई नोटिस ले सकती है और ना ही किसी भी इदारे को कोई डायरेक्शन दे सकती है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट है ही नहीं, यानी अदालत है ही नहीं। मैं अपने तौर पर यह कह सकता हूँ
اس مسودے میں یہ بھی کہا گیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت قائم ہونے والی سپریم کورٹ کے ججز کی 3 رکنی کمیٹی نوٹس لینے یا نہ لینے کے بارے میں فیصلہ کرے گی۔ اس مجوزے میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر سپریم کورٹ سمجھے کہ کسی ہائی کورٹ میں زیر سماعت مقدمے میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے تو وہ یہ مقدمہ کسی دوسری ہائی کورٹ میں بھی منتقل کر سکتی ہے۔ کیا یہاں پہ یہ ترمیم آئی ہے کہ سپریم کورٹ میں جہاں پر انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے وہ کہاں جائیں گے؟ اس میں بھی ترمیم لے کے آئیں سر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح نئے مسودے میں آئین کے آرٹیکل 199 کے کلاس 1 میں بھی ترمیم کی تجویز کی گئی اور اب اسے شک 1A کہا جائے گا، جو ہائی کورٹ کے از خود نوٹس کے اختیار سے متعلق ہے۔ یعنی ہائی کورٹ کا بھی جو از خود نوٹس کا اختیار ہے اس کو بھی تھوڑا سا چھیڑنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس ترمیم میں کہا گیا کہ ہائی کورٹ کسی بھی معاملے پر نہ کوئی از خود نوٹس لے سکتی ہے اور نہ کسی ادارے کو کوئی ہدایات دے سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی منمانی کریں، اپنی مرضی کریں، اور آپ کو نہ تو پورے پاکستان میں کوئی پوچھے گا نہ ہی کچھ کرے گا۔ یعنی جن ججز نے ایک فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش کی، جن ججز نے تھوڑا سا سسٹم سیدھا کرنے کی کوشش کی، آپ ان ججز کو نکرے لگانے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ اس طرح کے آئین کے آرٹیکل 203D میں ترمیم کی تجویز کی گئی ہے، جس کے تحت کسی بھی ترمیم میں جو ہائی کورٹ ہے، کسی بھی معاملے پر ہائی کورٹ بھی نہ کوئی از خود نوٹس لے سکتی ہے اور نہ کسی ادارے کو ہدایت دے سکتی ہے، اور جس کے تحت کسی بھی اپیل کو متعلقہ اعلیٰ عدالت 12 ماہ کے اندر نپٹانے کی پابند ہے۔ 12 ماہ ایک بڑا عرصہ ہے سر۔ 26ویں ترمیم سے متعلق پارلیمان کی خصوصی کمیٹی کے مجوزہ متفقہ مسودے میں آئین کی آرٹیکل 191A کے مسودے کے اضافے کی تجویز کی گئی ہے۔ یہ آرٹیکل آئینی بینچوں کی تشکیل سے متعلق ہے۔ اس میں تجویز دی گئی ہے کہ آئینی بینچوں کی تعداد اور ان کی مدت کا فیصلہ سپریم جوڈیشل کمیشن کرے گی۔ یعنی جس سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ اپنے بندے بٹھائیں گے وہی کریں گے۔ جوڈیشل کمیشن ان آئینی بینچوں میں تمام صوبوں سے تعلق رکھنے والے ججز کی برابر نمائندگی کو یقینی بنائے گا۔ ترمیم میں تجویز کیا گیا اس آئینی بینچ کے پاس موجود اختیارات کسی دوسرے بینچ کو تفویض نہیں کیے جا سکتے۔ اس ترمیم میں یہ بھی کہا گیا کہ ججز کی تعیناتی سے متعلق جو جوڈیشل کمیشن میں ہونے والی کارروائی ان کیمرہ ہوگی، تاہم اس کا ریکارڈ بھی رکھا جائے گا۔ یہ تھی ساری آئینی ترمیم، 26ویں آئینی ترمیم کا وہ مسودہ جو ابھی تک یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس پر سب متفق ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ مولانا فضل الرحمان اس پر کس طرح متفق ہوئے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کس طرح متفق ہوئیں، کیونکہ اس سارے مسودے میں ساری کی ساری چھیڑ چھاڑ پاکستان عدلیہ کے ساتھ ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ تھوڑا سا عدلیہ نے تھوڑا سا سٹینڈ جو لیا ہے وہ برداشت نہیں ہو رہا۔ اس سٹینڈ کو جو ہے نا جی کسی نہ کسی طرح سائڈ پہ کیا جائے گا اور اپنی مرضی اور منمانی کے فیصلے لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ آئینی مسودہ پاس ہوتا ہے یا نہیں۔ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں ان کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں اور وہ کسی بھی حالت پر اس کو پاس نہیں کریں گے اور نہ ہی کر سکتے ہیں۔ بٹ بلاول بھٹو جو ہیں، جن کو ابھی 10-12 دن ہوئے اپنی سیاست میں آئے ہوئے، یعنی 10 سے 12 سال، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی سیاسی قوت سے یہ آئینی ترمیم پاس کروا کر دکھائیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ کس کی جیت ہوتی ہے۔ دوسری طرف عمران احمد خان نیازی صاحب بھی ہیں، ان کو بھی سیاست میں 28 سال ہو چکے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب ان کو یہ ترمیم کرانے دیتے ہیں یا نہیں کرانے دیتے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔